अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आरएच चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। अब तक आपने सुना विंडसर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दो जासूस, जिन्हें उसने बुला लिया था पूछताछ के लिए और उनसे बातें हो रही थी। उसने कहा कि उनमें से कोई भी नहीं सोया था और उन दोनों लड़कियों को इसी मकसद के लिए खिलत और उसके साथी के पास भेजा गया था कि उन्हें बातों में उलझाकर बेहोश कर दे। उनकी तरकीब कामयाब रही। उनके बेहोश होते ही काफिला रवाना हो गया। खिलत को वो वाकया अच्छी तरह याद था और ये वाकया उसके दिल में कांटे की तरह उतरा हुआ था। इतने खतरनाक जासूस का काफिला उसके हाथ से निकल गया था। उसके साथ ऐसे कभी भी नहीं हुआ था। उसे खलिश का एक पहलू भी था कि उसने इस वाकया को रिपोर्ट अपने हेडक्वार्टर को दी ही नहीं थी, क्योंकि उसे दुश्मन के जासूस धोखा दे गए थे। इसमें उसकी और उसके साथी की बेइज्जती थी। उन्हें दो लड़कियां बेवकूफ बना गई थी। अब उनमें से एक लड़की और एक आदमी उसके सामने खड़ा था। खिलत अपने साथी समेत उसका कैदी था। अब वो हथियार डालना नहीं चाहता था। उसने यहां से निकलने या मर जाने का फैसला कर लिया। और मुसलमानों में ये चीज होना भी चाहिए। हरे मर गए तो शहीद कहलाए और जिंदा रहे तो गाजी कहलाए। मेरी एक पेशकश कबूल कर लो, विंडसर ने उन्हें कहा। मैं तुम पर ऐसा रहम कर रहा हूं जो मैंने कभी किसी पर नहीं किया। तुम दोनों मेरे गिरोह में शामिल हो जाओ। जितनी उजरत मांगोगे दूंगा। कहोगे तो दमश्क भेज दूंगा और अगर काहिरा जाना चाहो तो वहां भेज दूंगा। वहां तुम दोनों सलाहुद्दीन अय्यूबी के जासूस बने रहना, लेकिन काम हमारे लिए करना। तुम्हारा काम यह होगा कि हमारे जो जासूस वहां काम कर रहे हैं उनकी मदद करो। अगर कोई उनकी निशानदेही कर दे तो उन्हें क़िबल अज़ वक्त खबरदार करके इधर उधर कर देना, निकाल देना। वो बोलता जा रहा था और ये दोनों खामोशी से सुन रहे थे। उसे तवक्का थी कि ये दोनों मान जाएंगे। उसने कहा, ये पेशकश कबूल करने से पहले मेरी ये शर्त है कि यहाँ तुम्हारे जितने जासूस हैं वो पकड़वा दो। ये बता दो कि वो कहाँ कहाँ हैं। खिलत ने कहा, हमें तुम्हारी पेशकश के साथ कोई दिलचस्पी नहीं। हमें यह भी मालूम नहीं कि यहाँ कोई जासूस है या नहीं। तुम्हें शायद मालूम नहीं कि मैं तुम्हारे जिस्मों की क्या हालत बना दूंगा। विंडसर ने कहा, अगर तुम्हें यह तवक्का है कि तुम्हें फौरन कत्ल कर दिया जाएगा तो तुम्हारी यह तवक्का पूरी नहीं होगी। मैं तुम्हें जिस तनूर में फेंकूंगा उसमें से इतनी जल्दी निजात हासिल नहीं कर सकोगी। उसने मुस्कुरा कर कहा, क्या तुम मुझसे मनवा लोगे कि तुम जासूस नहीं हो? क्या मैं अभी शक में हूं? तुम में इतनी अक्ल नहीं कि मुझे धोखा दे सको। तुम में इतनी अक्ल होती तो इस लड़की के हाथों बेवकूफ न बनते। इसने तुम्हें अपनी जवानी और खूबसूरती के जाल में फांस लिया था। खिलत कुछ बातों पर आ गया। बोला, सुनो मेरे सलेबी दोस्त, हम दोनों जासूस हैं, मगर ये झूठ है कि मैं या मेरे रफीक लड़कियों के हुस्न के फरेब में आ गया था। मैं पत्थर हूं और तमाम मुसलमान इसी तरह के पत्थर हैं। लेकिन मुसलमानों में एक कमजोरी बहुत बड़ी होती है कि जब उसके सामने कोई लड़की कमजोर माजूर बन करके आए और अपनी तकलीफ बताए तो उसकी मदद न करे तो अल्लाह के हुजूर वो क्या जवाब देगा। और यही कमजोरी थी जो हम धोखे में आ गए। विंडसर ने पूछा, तुम कहाँ के रहने वाले हो? दमश्क, समझ गए। खिलत ने जवाब दिया, मैं अब कुछ नहीं छुपाऊंगा। दमश्क के करीब एक गांव है, मैं वहां का रहने वाला हूं और मेरा रफीक बगदादी है। मैं ये बातें तुम्हारे डर से नहीं बता रहा। तुम मुझे इतनी आसानी से पकड़ नहीं सकोगे। हिम्मत है तो हमारे हाथों से पर्चियां ले लो, हमसे तलवार लो। जिस तनूर का तुमने जिक्र कर रहे हैं उसमें हमारी लाशें जाएंगी। विंडसर के होठों पर तंजिया मुस्कुराती सलेबी लड़की ने हंसकर कहा, इन्हें खुशफहमी मरवाएगी। और नई रकासा खिलत को गहरी नजरों से देख रही थी। खिलत ने कहा, मैं तुम्हें बता रहा था कि मैं इस लड़की को नहीं बचा सकता। इस लड़की की याद कांटा बनकर मेरे दिल में उतर गई। उस रात जब हम दोनों तुम्हारे काफिले के साथ, तो तुम्हारी दो लड़कियों ने मुझे कहा कि उन्हें बेचने के लिए अगवा कर लिया गया है। मुझे
میری پرانی محبت یاد آ گئی، وہ لڑکی یاد آ گئی جس کی زبردستی شادی کرا دی گئی اور اسے وہاں سے نکال دیا گیا۔ اس نئی رقاصہ کو جب میں نے دیکھا تو مجھے وہ لڑکی یاد آ گئی، اور ان دونوں لڑکیوں نے جب بیوقوف بنایا تھا تو وہی لڑکی مجھے یاد آ گئی تھی۔ نئی رقاصہ یہ سن کر کے اس کا جسم زور سے کانپا، وہ پیچھے ہٹ گئی اور پلنگ پر بیٹھ گئی۔ اس کا رنگ زرد ہو گیا تھا، اور اب تو موت بھی مجھے بیوقوف نہیں بنا سکتی۔ خلت نے کہا، اور تمہارا کوئی لالچ مجھے اپنے فرض سے گمراہ نہیں کر سکتا۔ ادھر ضیافت کے حال میں ونڈسر کا انتظار ہو رہا تھا۔ جنہیں پتا چل چکا تھا کہ کوئی نئی رقاصہ آئی ہے، وہ رقاصہ کے انتظار میں تھے۔ یہ تو کسی نے بھی نہ دیکھا کہ دروازے کے باہر جو دو سنتری مستعد کھڑے رہتے تھے وہ کہاں چلے گئے۔ برچھیاں اور تلواریں ابھی تک خلت اور اس کے ساتھی کے پاس تھی۔ ونڈسر نے جب دیکھا کہ وہ اس کے پیشکش ٹھکرا چکے ہیں اور دونوں اپنے عقیدے اور فرض کے پکے معلوم ہوتے ہیں، تو اس نے انہیں کہا کہ ہتھیار اس کے حوالے کر دے۔ دونوں نے صاف انکار کر دیا۔ ونڈسر ان سے زبردستی ہتھیار لینے کے لیے دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ باڈی گارڈز کو بلانا چاہتا ہوگا۔ خلت نے تیزی سے دروازہ بند کر دیا اور زنجیر چڑھا کر برچھی کی نوک ونڈسر کی طرف کر کے کہا، جہاں ہو وہیں کھڑے رہو۔ اس نے آگے بڑھ کر برچھی کی نوک ونڈسر کی شاہ رگ پر رکھ دی۔ خلت کے ساتھی نے اپنی برچھی کی نوک سلیبی لڑکی کی شاہ رگ پر رکھی۔ ونڈسر اور لڑکی پیچھے ہٹتے ہٹتے دیوار کے ساتھ جا لگے۔ خلت اور اس کے ساتھی نے دونوں کو وہیں دبا لیا۔ خلت نے نئی رقاصہ سے کہا، تم ان کے ساتھ کھڑی ہو جاؤ، اگر تم نے شور مچایا تو جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گی۔ نئی رقاصہ نے کہا، اگر تم خلت ہو تو میرا نام امیرہ ہے۔ میں نے تمہیں پہلے دن ہی پہچان لیا تھا اور تم مجھے پہچاننے کی کوشش کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر پہلے خلت نے اپنے نام کے سوا باقی نشانیاں بتا دی تھی۔ امیرہ جب سے یہاں آئی تھی وہ خلت کو دیکھ رہی تھی، مگر خلت کی طرف وہ بھی شک میں تھی۔ وہ بھی یہی سوچتی رہی تھی کہ انسانوں کی صورتیں ایک جیسی بھی ہو سکتی ہے۔ کیا تم بھی جاسوس ہو؟ خلت نے پوچھا۔ نہیں، امیرہ نے جواب دیا، میں صرف رقاصہ ہوں، مجھ پر کوئی شک نہ کرنا خلت۔ میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہارے ساتھ جاؤں گی، مرنا ہے تو تمہارے ساتھ مروں گی۔ السوال ضیافت میں آ گیا۔ نور الدین جنگی کا بیٹا، اس کے تمام عمرہ، وزراء اور دوسرے مہمان بھی آ گئے۔ ان میں صلیبی فوج کے افسر بھی تھے جو مشیروں کی حیثیت سے یہاں آئے تھے۔ ان کا انداز بادشاہوں جیسا تھا۔ ان میں ریمانڈ کا فوجی نمائندہ بھی تھا۔ وہ سب ونڈسر کو ڈھونڈ رہے تھے۔ وہ ابھی تک غیر حاضر تھا۔ تمام صلیبی لڑکیاں حال میں پہنچ گئی تھی، صرف ایک نہیں تھی۔ ناچنے والیاں بھی آ گئی تھی۔ نئی رقاصہ غیر حاضر تھی۔ السوالے کے آ جانے سے ناچنے والیاں بھی آ گئی تھی، نئی رقاصہ غیر حاضر تھی۔ السوالے کے آ جانے سے سب کی بےتابی بڑھ گئی۔ ایک ملازم سے کہا گیا کہ وہ ونڈسر اور دونوں لڑکیوں سے کہے کہ سب آ گئے۔ خلت کے ساتھی نے کہا، انہیں باندھ کر یہیں پھینک چلتے ہیں۔ خلت نے کہا، کیا تم سانپوں کو زندہ رکھنا چاہتے ہو؟ برچھی جس کی نوک ونڈسر کی شہرک کو چھو رہی تھی پوری طاقت سے دبائی۔ ونڈسر کا سر دیوار کے ساتھ لگا ہوا تھا۔ برچھی کی امی اس کے شہرک میں داخل ہو کر پیچھے کو نکل گئی۔ ونڈسر کا ہلکا سا خراٹا سنائی دیا۔ اس کے فوراً بعد ایسا ہی ایک خراٹا صلیبی لڑکی کے منہ سے نکلا۔ اس کی شہرک کو چیرتی ہوئی برچھی کی امی خلت کے ساتھی نے پار کر دی تھی۔ دونوں نے برچھیاں نکالی۔ ونڈسر اور لڑکی گر کر تڑپنے لگے۔ خلت اور اس کے ساتھی نے دونوں کے دلوں پر برچھیاں رکھ کر اوپر سے پورا وزن ڈالا۔ دونوں کے دل پھٹ گئے اور وہ ٹھنڈے ہو گئے۔ دونوں کی لاشوں کو پلنگ کے نیچے پھینک دیا گیا۔ یہ کمرہ ونڈسر کا تھا۔ دیوار کے ساتھ اس کا چگا لٹک رہا تھا، جس کے ساتھ سر کو ڈھانپنے والا حصہ بھی تھا۔ آج کل جیسے ہڈی وغیرہ چلا ہے، اسی طریقے کا تھا۔ امیرہ نے خود ہی یہ چگا پہن لیا اور سر بھی ڈھانپ لیا۔ وہیں سے کپڑے اٹھا کر اس نے رقص والا گھگرا اتار دیا اور مردانہ لباس تھا، کپڑے تھے، نیچے تک چڑھا لیا۔ پاپوش بھی بدل لیا اور چہرہ بھی چھپا لیا۔ اسے اب ایک نظر میں کوئی نہیں پہچان سکتا تھا کہ یہ لڑکی ہے۔ خلت نے دروازہ کھولا، باہر دیکھا۔ برآمدے میں ملازموں کی آمد و رفت بھاگ دوڑ تھی۔ وہ تینوں باہر نکلے، دروازہ بند کیا اور ایک طرف چل پڑے۔ تھوڑی ہی دیر بعد اندھیرے میں وہ غائب ہو گئے۔ ادھر ایک گھاٹی تھی، اس سے اترے اور خطرے کے علاقے سے نکل گئے۔
खिलत और उसके साथी को मालूम था कि उन्हें कहाँ जाना है। उनका कमांडर एक आलिम फाजिल के रूप में जहां रहता था वहां पहुंचने की जगह भी थी